नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। याकुतपुरे में मजलिस के रुकने असेंबली जाफर हुसैन महराज की क़यादत में कुर्मागुड़ा डिवीज़न में तरक्याती कामों का जायजा लिया गया। दारब जंग कॉलोनी और रैन बाजार में लाखों की लागत से सड़कों की तामीर जारी है। बत्ती गुल का प्रोग्राम गैर मामूली कामयाबी से हमकिनार। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुसलमानों और बरादरान वतन का शुक्रिया अदा किया। हिमायतनगर में ऑनलाइन क्रिकेट सट्टे का इंकशाफ, 3 अफराद हुए गिरफ्तार। आज शाम शहर के कई इलाकों खुसूसन पुराने शहर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश देखी गई, जिसके बायस मौसम खुशगवार हो गया। दारुसलाम, बहादुरपुरा, फलकनुमा, याकुतपुरा, संतोष नगर और चंचलगुड़ा जैसे इलाकों में शदीद बारिश के साथ कहीं कहीं ज़ालाबारी भी हुई। बारिश के सबब सड़कों पर पानी जमा हो गया, जिससे ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हुई और शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कई मुकामात पर दरख्तों की शाखें गिरने और बिजली की आंख मिचौली की इत्तलात भी मौसूल हुई। मौसम की इस तब्दीली से गर्मी से परेशान अवाम ने सुकून की सांस ली। ताहम बल्दिया और महकमे मौसमियात की जानिब से शहरियों को एहतियात बरतने की हिदायत दी गई है। याकुतपुरे में मजलिस के रुकने असेंबली जाफर हुसैन महराज की क़यादत में कुर्मागुड़ा डिवीज़न में तरक्याती कामों का जायजा लिया गया। दारब जंग कॉलोनी और रैन बाजार में लाखों की लागत से सड़कों की तामीर जारी है। मजलिस अवामी मसाइल के हल और तरक्याती कामों की तकमील के लिए पुरअज़्म है। सदर मजलिस व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और मजलिसी फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी की रहनुमाई में याकुतपुरे के रुकने असेंबली जाफर हुसैन महराज ने आज कुर्मागुड़ा डिवीज़न में जारी 2 अहम तरक्याती कामों का दौरा किया। इन कामों में पहला CC रोड की तामीर का मनसूबा है, जो दाराब जंग कॉलोनी में वाक़े मदरसे आयशा निस्वां गली में जारी है, जिसकी लागत तकरीबन 47 लाख रुपए बताई गई है। दूसरा तरक्याती मनसूबा रैन बाजार गांधी मुजस्मे के करीब की बाई लाइन्स में रोड तामीर का काम है, जिसमें 19 लाख रुपए खर्च किए जा रहे हैं। हालिया जायजा इजलास के बाद इन तरक्याती मनसूबों पर तेज़ी से अमल शुरू किया गया है, ताकि आवाम को दरपेश मसाइल का जल्द अज जल्द हल किया जा सके। इस मौके पर मजलिस के मुकामी नुमाइंदा, कुर्मागुड़ा डिवीज़न कॉर्पोरेटर शफात अली, प्राइमरी यूनिट के अराकीन और दीगर जिम्मेदारान भी मौजूद थे। रुकने असेंबली जाफर हुसैन महराज की मुसलसल निगरानी और अमली दिलचस्पी से ये ज़ाहिर होता है कि वो अवामी मसाइल के हल और इलाके की हमाजहत तरक्की के लिए पुरअज़्म है। मजलिस की क़यादत शहरी तरक्की में नुमायाँ किरदार अदा कर रही है। हमारे नुमाइंदे सैयद तौफीक अहमद की खुसूसी रिपोर्ट TAN न्यूज़ चैनल के लिए। चैनल पर मज़ीद न्यूज़ और तफसीलात देखने के लिए चैनल पर आप यूँ ही बने। आज याकुतपुरा असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी कुर्मागुड़ा डिवीज़न में 2 CC रोड के कामों का आज चालू हुई है, जो दाराब जंग कॉलोनी फातिमा मस्जिद के सामने से जो आयशा निस्वान मदरसे की गली में, जिसकी लागत 47 लाख रुपए है, जो SDF फंड में चालू किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह वो काम चालू हो गया, इंशाल्लाह बहुत जल्दी तकमील किया जाएगा। और इसके अलावा रैन बाज़ार गांधी के पुतले के पास में जितने भी बाईलाइन्स थे, उसमें भी CC रोड का काम चालू हो गया, जिसकी लागत 19 लाख रुपए है। अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों मिला के 66 लाख के काम कुर्मागुड़े डिवीज़न के अंदर चालू हुए हैं। मेरे साथ में यहाँ के मुकामी नुमाइंदा कारपोरेटर जनाब शफाहत साहब मौजूद है। उसके अलावा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मुतमदीन एक्टिव वर्कर सीनियर सदरा भी यहाँ पर मौजूद है, और बस्ती के तमाम लोग, गांधी के पुतले में भी पूरी बस्ती के लोग मौजूद थे, और यहाँ पर भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे लोग मौजूद हैं। मैं इन सब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की निगरानी के अंदर, हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब की क़यादत के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम ज़िम्मेदार आगे बढ़ के आवाम की तकलीफ़ को महसूस करते हुए उसको दूर करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह डेवलपमेंट की तरफ याकुतपुरा असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी तेज़ी से जारी है। बीच में चूँकि इलेक्शन कोड था MLC इलेक्शन का, उसमें काम हुआ कुछ 1 महीना स्लो हुए थे। अभी यहाँ से माशाल्लाह काम तेज़ी से जारी है। 2 दिन पहले GHMC में रिव्यू मीटिंग भी ली गई थी। तमाम कामों को जल्द से जल्द तकमील कराने की ऑलरेडी ऑफिसर्स को भी इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं, और जो नए सैंक्शन है इंशाल्लाह बहुत जल्दी नए सैंक्शन भी आ जाएंगे। मैं तमाम अहलियान मोहल्ला का शुक्रिया अदा करता हूँ, उसके साथ साथ हमारी जमात के तमाम ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करते हुए प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। बत्ती गुल का प्रोग्राम गैर मामूली कामयाबी से हमकिनार। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुसलमानों और बरादरान वतन का शुक्रिया अदा किया।
الحمدللہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی تحریک پر بتی گل کا پروگرام 30 اپریل کو غیر معمولی طور پر کامیاب رہا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان و تحفظ اوقاف مہم کے کنوینر ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس نے کہا کہ پورے ملک سے جو خبریں موصول ہوئی ہیں وہ بڑی ہی حوصلہ افزا ہے۔ نہ صرف مسلم محلوں میں گھروں، دکانوں، کارخانوں، بازار اور کاروباری مراکز میں 15 منٹ تک مکمل بلیک آؤٹ رہا، بلکہ برادران وطن نے بھی اس میں شرکت کر کے مسلمانوں کے ساتھ اتحاد و یکجہتی کا غیر معمولی مظاہرہ کیا۔ یہاں تک کہ مساجد میں بھی عین عشاء کی نماز کے وقت لائٹ آف رہی۔ کیا شیعہ، کیا سنی، کیا دیوبندی، کیا بریلوی، بتی گل کے پروگرام میں سب کی مکمل شمولیت رہی۔ بعض وہ لوگ بھی ہیں جو اس علامتی پروگرام کے مترس تھے، لیکن ملت کے اتحاد و یکجہتی کی خاطر اس مظاہرے میں شامل ہو کر پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ کر منتظر پیش کیا۔ لیکن ملت کے اتحاد و یکجہتی کی خاطر اس مظاہرے میں شامل ہو کر پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ کا منظر پیش کیا۔ بلیک آؤٹ کے اس مظاہرے نے مرکزی حکومت کو بھی ایک واضح پیغام دیا ہے۔ جن حاشیہ برادروں اور کرائے کے ٹٹوؤں کے ساتھ وہ اچھل کر کود رہی تھی، ان کی حقیقت اور حیثیت بھی اس پر عیاں ہو گئی۔ اب بھی وقت ہے کہ حکومت اپنی فاش غلطی کا اعتراف کر لے اور ان سیاہ تفرق پر مبنی اور دستور کے بنیادی حقوق و سے متصادم ترمیمات کو واپس لے کر ذمہ دار حکومت ہونے کا ثبوت دے۔ انہوں نے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے پوری امت مسلمہ ہندیہ، ملک کے اقلیتی طبقات، سول سوسائٹی موومنٹس، دلت، آدی باسی اور OBC طبقات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا کہ ان تمام حضرات و خواتین اور نوجوان دوستوں نے اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے غیر معمولی محنت و جوش و خروش کا مظاہرہ کیا، جس کے خوشگوار اثرات و نتائج سامنے آئے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ آئندہ بھی آپ بورڈ کی آواز پر لبیک کہتے رہیں گے اور اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ وقف قانون میں کی گئی یہ غیر قانونی اور دستور مخالف ترمیمات واپس نہیں لے لی جاتی۔ ڈاکٹر الیاس نے مسلمانوں سے کہا کہ آپ کے جن غیر مسلم دوستوں اور احباب نے اس پروگرام میں حصہ لیا ان کا شکریہ ضرور ادا کریں۔ حمایت نگر میں آن لائن کرکٹ سٹے کا انکشاف، 3 افراد ہوئے گرفتار۔ حمایت نگر کے پاونی لنگیا اپارٹمنٹ میں قائم ایک آن لائن کرکٹ سٹے کے اڈے پر کمشنر ٹاسک فورس اور دمل گڑا پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ہونے والوں میں سری راج، سائی ناتھ اور گوپی ناتھ شامل ہے، جو کرکٹ میچوں پر سٹے بازی کا غیر قانونی کاروبار چلا رہے تھے۔ سری راج اس نیٹ ورک کا سرغنہ ہے، جبکہ سائی ناتھ اور گوپی ناتھ اس کے ساتھ کمیشن پر کام کرتے تھے۔ پولیس کے مطابق یہ گروہ IPL میچ کے دوران ایک غیر ملکی ویب سائٹ کے ذریعے سٹے کی رقم وصول کر رہا تھا۔ ملزمان کے قبضے سے 1,20,000 روپے نقد اور 3 موبائل فون برآمد ہوئے، جن میں سٹے بازی کی ایپس موجود تھی۔ یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ سری راج اور سائی ناتھ پہلے بھی سٹے بازی کے مقدمات میں گرفتار ہو چکے ہیں۔ تینوں افراد کو مزید کارروائی کے لیے دمل گڑا پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال آپ کے لیے، آپ کے اپنوں کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے لیے۔ جی ہاں، ویڈنگ شرارہ، کھڑا دوپٹہ، غرارہ، پرچی شرارہ، پلازو، گاؤن، لانگ فراک، سلک ساڑیز، سوٹس اینڈ فینسی ساڑیز، پاکستانی سوٹس، ریڈی میڈ سوٹس، اسٹیچنگ فیسلٹیز کے ساتھ۔ ارے بھائی، موقع چاہے شادی بیاہ کا ہو یا پھر عید و تہوار کا، آپ کا اپنا یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال اب نیو لوکیشن پر، نامپلی بازار گھاٹ روڈ، حیدرآباد۔ موبائل 9493150786۔